अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक नाकाबिले यकीन और सबक आमोज़ कहानी, उसी की ज़ुबानी। अम्मा के फ़ोन ने मुझे हिला कर रख दिया था। अब जबकि मेरी शादी होने वाली थी तभी अम्मा ने ये इंकशाफ कर दिया था कि सुमेरा पर आसेब का साया हो गया है। वो बिल्कुल भी अपने आप में नहीं, उसके अंदर कोई ताकत दाखिल हो चुकी है जिसने उसको अपने बस में कर रखा है। वो इंतहाई ख़तरनाक हो गई है, सबको काट खाने को दौड़ती है। मैंने तुम्हारा और सुमेरा का रिश्ता ख़त्म कर दिया है। अरे अम्मा, ये कैसे हो सकता है? आप सब्र करती, किसी आमिल को बुलवा कर हम उसका इलाज करवाएंगे। सुमेरा और मैं बचपन से मंसूब हैं और इस तरह से उससे रिश्ता ख़त्म कर देना अच्छी बात नहीं। मैं गांव आ रहा हूँ, हम मिलकर उसके लिए कुछ करेंगे। पागल मत बन पुत्र, तू हमारा कल्ला कल्ला पुत्र है और मैं अपने पुत्र की ज़िंदगी दांव पर नहीं लगा सकती। और हाँ, तू परेशान ना हो, मैंने तेरे लिए चाचे गफूर की बेटी संजीदा को पसंद कर लिया है। तेरी शादी वक्त पर ही होगी पुत्र, मगर सुमेरा से नहीं, संजीदा से। अरे अम्मा, चाचा गफूर से तो बाबा का झगड़ा था ना सालों से, और मैंने संजीदा को कभी देखा भी नहीं। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। पुत्र, बस जो फैसला मैंने और तेरे बाबा ने कर लिया वही सही है। हाँ, तेरे बाबा और गफूर की आपस में बात हो गई है। गफूर चाचे ने खुद ही सुलह की है और संजीदा बहुत खूबसूरत है, बिल्कुल चांद के जैसी। बस तू सुमेरा को भूल जा, आई समझ? अम्मा ने कितनी आसानी से इतनी बड़ी बात कह दी। बरसों से सुमेरा को ही अपना हमसफ़र सोचा था और अब जबकि शादी में कुछ दिन रह गए थे तो अम्मा ने यह खबर सुना दी। इस वक्त छुट्टी मिलना भी मुश्किल था और अम्मा की बात भी हमेशा से पत्थर की लकीर होती थी। मेरा तो दिमाग घूम रहा था। मैं तौसीफ अहमद अपने माँ बाप का अकलौता बेटा था। हम लोग अंदरूने पंजाब के छोटे से गाँव के रहने वाले हैं। मेरे बाबा ने खेती बाड़ी करके मुझे मुश्किल से मैट्रिक तक तालीम दिलवाई। किस्मत अच्छी थी कि शहर में मुझे एक ऑफिस में मामूली जॉब मिल गई जिससे गुजर बसर अच्छी हो जाती थी। मेरी खाला की बेटी सुमेरा जो हमारे गांव में ही रहती थी, उससे बचपन से ही मेरा रिश्ता तय हो चुका था। अम्मा बाबा को मेरी शादी का बड़ा अरमान था और अब मेरी शादी में कुछ दिन बाकी थे तो अम्मा ने ये कैसी खबर सुना दी थी। अगले हफ्ते तो मुझे छुट्टी लेकर गाँव आना था शादी के लिए, और फिर ये सब कुछ कैसे हो गया? एक तरफ सुमेरा के बारे में ये सुनकर दिल बहुत दुखी हो रहा था तो दूसरी तरफ मैं संजीदा को लेकर परेशान था। जहाँ तक मेरे इल्म में था, मेरे बाबा ने मेरी चाची यानी गफूर चाचा की बीवी पर गलत नज़र रखी थी, जिस पर बाबा और चाचा का झगड़ा हुआ और दोनों में दुश्मनी हो गई। गफूर चाचा हम लोगों का गांव छोड़कर पास वाले गांव में चला गया और कुछ अरसे बाद सुना कि चाची ने अपनी 1 साला बेटी को छोड़कर खुदकुशी कर ली। मगर उस वक्त भी बाबा और अम्मा गफूर चाचा से नहीं मिले और इतने अरसे बाद आज गफूर चाचा की बेटी से मेरी शादी होने जा रही थी। ये तो घर जाकर पता चलना था कि बाबा और गफूर चाचा कैसे मिले, उनमें सुलह कैसे हुई। दिसंबर की वो सर्द तरीन ठिठुरती हुई रात थी जिस रात मैंने गांव के लिए रखते सफ़र बांधा। हालांकि मेरे दोस्तों ने मुझे मना भी किया था कि गांव का रास्ता ख़तरनाक है, रात का सफ़र मुश्किल साबित होगा, मगर ना जाने मेरे दिल में क्या समाया कि मैंने उस वक्त सफ़र का सोचा। असल में मैं बहुत परेशान था। मुझे सुमेरा से रिश्ता टूटने का बेहद दुख था। मैं किसी और से उसके अलावा शादी नहीं करना चाहता था। शहर से गाँव तक आने में 3 घंटे का सफ़र तो था, फिर मेन रास्ते से मेरे घर जाने में भी अच्छा खासा वक्त लग जाता था। दरमियान में कब्रिस्तान और दूर पुराना खंडर जैसा मंदिर भी पड़ता था। मैंने शहर से शादी के लिए लिया हुआ मुख्तसर सामान बैग में डाला और सफ़र पर रवाना हो गया। मैंने इस तरह अपने आने की इतला अम्मा बाबा को ना दी थी। बस में बैठा सारा रास्ता मैं सुमेरा के बारे में ही सोचता रहा। जब मैं सड़क पर उतरा तो रात के 9 बज रहे थे। सर्द हवाएं और गांव की खुली फिजा के ठिठुरते माहौल ने मेरा इस्तकबाल किया। बस से उतरते ही मेरी रगों में बर्फ़ जैसी ठंडक उतर गई। गरम कंबल को अपने गिर्द अच्छी तरह लपेट कर मैंने बैग कांधे पर डाला और घर की जानिब जाने वाली पगडंडी पर तेज़ तेज़ चलने लगा। चलते चलते मुझे एहसास हुआ कि वाकई मैंने इस वक्त आने का फ़ैसला करके गलती की है। मैं इस अंधेरी रात में सुनसान रास्ते पर चलने लगा।
गांव में वैसे भी रात जल्द ही हो जाती है और सर्दियों में तो वैसे भी लोग सरे शाम घरों में दुबक जाते हैं। रास्ते और गलियां सुनसान हो जाती हैं। मैं तेज़ तेज़ चल रहा था, तब मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ साथ कोई मेरे कदम से कदम मिलाकर चल रहा है। अनजाने कदमों की चाप महसूस करके मैंने चौंक कर इधर उधर देखा, मगर अंधेरी रात में अपने अलावा कुछ दिखाई न दिया। कभी कभी चांद बादलों की ओर से निकलता तो हल्की सी रोशनी हो जाती। मैं तेज़ तेज़ चलने लगता। दफतन मुझे लगा जैसे मेरे कानों में मच्छर जैसी भिनभिनाहट हो रही है। मैंने सर पर ऊनी टोपी पहन रखी थी। बेसाख्ता मेरा हाथ कानों की जानिब गया। मैंने आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखा। कब्रिस्तान के साथ ही गोरकन का बना छोटा सा मकान भी मुकम्मल अंधेरे की लपेट में था, जबकि दूर मंदिर में दिया जलता दिखाई दे रहा था। मुझे हैरत हुई कि कभी भी इस मंदिर में दिया जलता हुआ नहीं देखा गया, क्योंकि मंदिर क्या था, टूटा फूटा और आसेब ज़दा सा खंडर था। कभी कभी बचपन में मैं अपने दोस्तों के साथ अगर उस तरफ आता था तो अम्मा से बड़ी मार खाता था। टूटी हुई दीवारों और बिना छत का ये मंदिर और उसमें जलता जर्द सा दिया अजीब सा माहौल बना रहा था। ना जाने क्यों मुझे झुरझुरी सी आ गई। मेरी रफ्तार मज़ीद तेज़ हो गई। दफतन मुझे लगा मेरे कदम ज़मीन ने जकड़ लिए हों। मैंने कदम बढ़ाना चाहा, मगर मेरे कदम मन मन के वज़नी हो रहे थे। लाख कोशिश के बावजूद भी मैं कामयाब ना हो सका। तब मैंने देखा कि मेरे साथ एक आदमी खड़ा है। मैंने घबरा कर आंखें फाड़ कर उसे देखने की कोशिश की तो पीले रंग के लंबे से जूबे में मलबूस कमज़ोर और ज़रीफ सा वो शख्स था, जिसके गाल पिचके हुए थे, आंखें अंदर को धसी हुई थीं। उसके पुतले स्याह और लंबूतरे चेहरे पर अजीब किस्म की वहशत थी। आप कौन हैं? मेरे सवाल पर वो ज़ोर से हंसा। अरे मुझे नहीं पहचाना पुत्र, मैं तेरा चाचा गफूर हूँ ना। तेरे बाबे ने मुझे तुझको लेने के लिए भेजा है। गफूर चाचा आप? मैं उस बूढ़े से लिपट गया, मगर दूसरे लम्हे मैंने उसको खुद से अलग कर लिया, क्योंकि उसके जिस्म से अजीब किस्म की गलीज़ बदबू आ रही थी जो कि नाकाबिले बर्दाश्त थी। मगर मैं तो अचानक आया हूँ और इस वक्त बाबे को कैसे पता चला? मैंने सवाल किया। बातें छोड़ पुत्र, जल्दी जल्दी चल, तेरी माँ और तेरा बाबा इंतज़ार कर रहे हैं तेरा। बूढ़े ने मेरी बात नज़रअंदाज की और मेरा हाथ थामकर तेज़ तेज़ चलने लगा। जैसे ही उसने मेरा हाथ थामा, मुझे लगा जैसे मेरा हाथ किसी आहनी शिकंजे की जद में आ गया हो। मेरा हाथ बहुत भारी हो गया था, तो इससे पहले कि मैं अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करता, मेरे दूसरे हाथ की तरफ भी मुझे किसी का एहसास हुआ। जब देखा तो एक खूबसूरत सी लड़की थी, सफ़ेद और काले लिबास में, काला दुपट्टा सर पर डाले हुए थी। दुपट्टे के नीचे से नज़र आते हुए लंबे लंबे बाल जिनमें चमक नुमाया थी। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी जो अंधेरे में भी वाज़े नज़र आ रही थी। उसके चेहरे में भी अजीब सी कशिश थी। वो मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। मैं उसके सहर में बेखुद होने लगा था। चाचा, ये लड़की कौन है? मैंने पलटकर बूढ़े से सवाल किया। अरे भाई, मेरी बेटी है संजीता। देख, ये भी आ गई तुझे लेने। चल जल्दी से घर चलते हैं। वाह, अम्मा ने तो सही कहा था, संजीता वाकई खूबसूरत थी, मगर इस वक्त चाचा को संजीता को लेकर यहाँ नहीं आना चाहिए था। मैं ये सोचने लगा, तब मुझे एहसास हुआ कि मैं अपने कदमों पर खड़ा नहीं हूँ। मेरा वजूद हवा में मुअल्लक हो गया है और मैं बिल्कुल हल्का सा हो गया था। मैंने आंखें फाड़ कर ज़मीन की तरफ देखा तो खौफ और दहशत से मेरी आंखें फटने लगीं। हल्की चांदनी में मुझे ज़मीन पर रेंगते बेशुमार छोटे बड़े सांप नज़र आ रहे थे। मैं उस वक्त अकेला था। ना जाने गफूर चाचा और संजीदा कहाँ चले गए थे। वो मंदिर, पुराना वीरान और खंडर जैसा मंदिर जिसके पास से गुजरते डर महसूस होता था, अब मैंने अपने आप को उस मंदिर के अंदर खड़े पाया। बिना छत और टूटी हुई बोसीदा दीवारों वाले मंदिर में मैं कैसे पहुंचा? मेरा तो दिमाग माउफ होने लगा। मेरी छठी हिस्स ने खबरदार किया कि मैं किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो चुका हूँ। चाचा, चाचा, संजीदा, मैंने आवाज़ लगाई। खौफनाक कहकहे की आवाज़ पर घबरा कर मैंने आवाज़ की सिमत देखा तो एक अजीब व गरीब मंजर मेरा मुंतज़िर था।
غفور چاچا کی جگہ ایک خوفناک شکل والا آدمی کھڑا تھا، کالا سیاہ، لمبے لمبے چمکیلے دانت، بڑے بڑے ہاتھ اور لمبا تڑنگا، جس کے وجود سے ہی غلیظ بدبو آ رہی تھی جو تھوڑی دیر پہلے میں نے محسوس کی تھی۔ دوسری جانب سنجیدہ کی جگہ اف خدایا، خوف سے تو میری گھگی بند گئی۔ اتنی خوفناک عورت یقیناً وہ چڑیل تھی۔ قصے کہانیوں میں پڑھ کر اور سن کر جو دماغ میں چڑیل کا نقشہ تھا، بالکل ویسے ہی لمبے لمبے بال، خوفناک بڑا سا چہرہ، لال انگارہ، باہر کو نکلی ہوئی بڑی بڑی آنکھیں، لمبے لمبے دانت، آگے کو نکلی ہوئی غیر معمولی تھوڑی، لمبے لمبے ناخن اور منہ سے بہتا ہوا خون۔ میری تو رگوں میں خوف منجمد ہو گیا۔ اتنی سرد رات میں میرا سارا وجود پسینے سے شرابور ہو چکا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ میں نے دل میں قرآنی آیات پڑھنا شروع کر دیں۔ آؤ باراتیوں، دیکھو آج ہماری شادی ہے، یہ دولہا ہے، منتر پڑھو۔ وہ خوفناک چڑیل آگے بڑھی اور میرا ہاتھ اپنے سخت کھردرے اور غلیظ ہاتھوں سے پکڑ لیا۔ دفتن میں نے دیکھا کہ چاروں طرف سے چھوٹے چھوٹے قد کے بونوں جیسے انسان نکل آئے، لیکن وہ انسان ویسے ہی خوفناک چہروں والے تھے جنہوں نے آتے ہی عجیب و غریب آوازوں میں چیخنا شروع کر دیا، ساتھ ہی رقص کرنے لگے۔ میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھا بد شکل آدمی جو کونے میں بیٹھا تھا، اس کے پاس بے شمار کھوپڑیاں رکھی تھیں۔ لمبی داڑھی والا وہ خوفناک بوڑھا ہاتھ میں لمبا سا خنجر لیے زور زور سے کوئی عمل پڑھ رہا تھا۔ اس کے چمکتے خنجر سے خون ٹپک رہا تھا، جیسے ابھی ابھی کسی کو قتل کیا ہو۔ اس کے سامنے ہی تڑپتی ہوئی کھوپڑیاں نظر آئیں۔ چلو ادھر آؤ۔ وہ خوفناک چڑیل میرے مزید قریب آ گئی۔ اچانک ایسے لگا جیسے زلزلوں کے جھٹکے آ رہے ہوں۔ وہ سیدھا دیواریں مندر کی لرزنے لگیں۔ خوفناک بونوں کی چیخوں میں مزید اضافہ ہو گیا۔ پھر درو دیواروں سے خون رسنے لگا جیسے کہ پسینہ آتا ہو۔ ہر طرف خون ہی خون دکھائی دینے لگا، یہاں تک کہ میرے پیر بھی خون کے اندر دھسنے لگے۔ مجھے گھسیٹ کر وہ عورت خنجر والے بوڑھے کی طرف لانے لگی۔ میں نے اپنی پوری قوت سے خود کو روکنے کی کوشش کی کہ دفتن وہ بوڑھا جو غفور چاچا بن کر مجھے ملا تھا، اس نے مجھے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ میں زمین پر پھیلے ہوئے خون میں لت پت ہونے لگا۔ ہر طرف پھیلی خون کی ناقابل برداشت بو سے میرا دل الٹنے لگا۔ درد کی شدت کو برداشت کرنا میرے لیے ناممکن لگ رہا تھا۔ میں پوری آواز سے آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ مجھے گھسیٹ کر خنجر والے بد شکل بوڑھے کے سامنے پھینک دیا گیا۔ چڑیل میرے سینے پر آ بیٹھی، اپنے نوکیلے اور تیز ناخن میرے اندر گاڑ دیے۔ میرے منہ سے ہولناک چیخ نکلی، مگر میں برابر آیت الکرسی پڑھتا رہا۔ پھر میری نظروں نے نہایت اذیت ناک اور وحشت ناک منظر دیکھا۔ میرے بابا اور اماں دونوں کی لاشیں میرے سامنے پڑی تھیں جیسے ابھی ابھی قتل کیا گیا ہو۔ دونوں کے سر تن سے جدا تھے اور تازہ تازہ ٹپکتا ہوا خون دیکھ کر میں اپنے آپے سے باہر ہو گیا۔ میں چیخنے لگا، تم لوگ کون ہو؟ کیوں مارا ہے میرے اماں بابا کو؟ آخر ہم نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ خنجر والے بوڑھے نے زوردار کہکہا لگایا۔ ساتھ ہی دوسرا بوڑھا، وہ چڑیل اور وہاں موجود بونے بھی کہکہے لگانے لگے۔ پورا عالم، دیواریں، زمین اور ہر طرف سے خوفناک اور موت کے کھیل میں جو کچھ دیکھ رہا تھا میرے لیے قیامت سے کم نہ تھا۔ پھر اچانک سب کچھ ساکت ہو گیا، کہکہے تھم گئے، ماحول پر سکوت سا چھا گیا، اور وہ چڑیل جو میرے سینے پر بیٹھی تھی مجھ پر جھکتی چلی گئی۔ اس کے نشتر جیسے ناخن میرے بازوؤں میں پیوست ہونے لگے اور اس کے لمبے لمبے دانت میری گردن کی طرف بڑھنے لگے۔ میں نے خود کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر سب بے سود، سب ناکام ہو چکی تھیں۔ اس غیر انسانی وجود نے مجھے بے بس کر دیا تھا۔ بس میرے لب پہ آیت الکرسی تھی اور میں بے بس ہوتا چلا جا رہا تھا۔ اس نے اپنے کانٹوں جیسے لمبے لمبے دانت میری گردن میں پیوست کر دیے۔ مجھے محسوس ہوا جیسے آگ کے جلتے ہوئے انگارے میری گردن سے ہوتے ہوئے میرے پورے جسم کے اندر تک پھیلتے چلے گئے۔ میں لاغر ہوتا گیا، مگر میں نے آیت الکرسی کا ورد نہ چھوڑا، اور ساتھ ہی بس مجھے ایسے لگا جیسے میرا دم آخر آ پہنچا ہے۔ آنکھ کھلی تو میں نے اپنے آپ کو گھر کے کھلے صحن میں چارپائی پر پایا۔
ذہن میں سب کچھ آ گیا. مجھے لگا شاید میں مر گیا ہوں. تبھی اماں اور بابا کو خود پر جھکا دیکھا. میں حیران ہوا کہ ابھی تو کچھ دیر پہلے میں نے اماں بابا کی لاشیں اپنی آنکھوں سے دیکھی تھیں. میری اماں کی آنکھ سے آنسو میرے گالوں پر گرے. پتر، میرا پتر، تو ٹھیک ہے نا؟ طبیعت خراب تھی تو کیوں آیا تھا پتر؟ اور وہ بھی بتائے بغیر؟ بتا دیا ہوتا تو تیرا باپ تجھے آگے لینے چلا جاتا. اتنا تیز بخار ہے تجھے. راستے میں مندر کے پاس بے ہوش ہو گیا تھا تو، شاید اسی بخار کی وجہ سے. وہ تو اتفاق سے کسی کام سے تیرا بابا وہاں چلا گیا، ورنہ تو میرا پتر نہ جانے تو کب تک پڑا رہتا. اماں دیوانہ وار مجھے چومتی ہوئی پیار کرتی ہوئی کہہ رہی تھی. اف، وہ سب کیا تھا؟ میں نے سوچا. میں نے اپنے پھوڑے کی طرح دکھتے بازو کی طرف دیکھا. وہاں پر واضح زخم کے نشان اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ وہ سب کچھ میرے ساتھ حقیقت میں ہوا تھا. میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا. پتر لیٹا رہ، ابھی تو تیرا بخار ہلکا ہوا ہے، بابا نے مجھے لٹاتے ہوئے کہا. اماں، بابا، رات کو غفور چاچا. نام نہ لے بیٹا اس کمزاد کا. اس نے دشمنی بھی کی تو ایسی کہ اسے بھائی کہتے شرم آتی ہے. میری بات ختم ہونے سے پہلے ہی بابا نے مجھے ٹوک دیا. اچھا ہوا نا، برے کا انجام برا ہی ہونا تھا. توصیف کے بابا، دیکھو اللہ نے کیسا بدلہ دیا، اس کو کیسی موت ملی ہے. اللہ دشمن کو بھی ایسی موت نہ دے. توبہ توبہ، میرے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اماں کی بات پر میں اچھل گیا. یہ بابا اور اماں کیسی باتیں کر رہے تھے؟ ہاں، دونوں باپ بیٹی جہنم رسید ہو گئے. توصیف کی ماں، دیکھو ایک معصوم کے ساتھ زیادتی کر کے کیا ملا؟ رسوائی بھی اور ذلت والی موت بھی. باپ اور بیٹی، میں پلنگ سے اچھل کر گرنے ہی والا تھا. ابھی رات کو تو مجھے دونوں ملے تھے، لیکن میں نے اپنے ہاتھوں سے سر تھام لیا. چپ کر جا توصیف کی ماں، دیکھ تو توصیف کی طبیعت خراب ہے، ہم بعد میں بتائیں گے توصیف کو. بابا نے میری ماں کو چپ کراتے ہوئے کہا. نہیں نہیں بابا، میں ٹھیک ہوں، مجھے ابھی بتائیں کہ کیا ہوا تھا، اور یہ غفور چاچا والی کیا بات ہے، اور کیا ان کی موت ہو گئی ہے؟ اماں نے تو مجھے کچھ اور ہی بتایا تھا. ہاں پتر، ہم غلط تھے. ہمیں معلوم نہیں تھا کہ غفور کے دل میں ہم سب کے لیے کتنی نفرت ہے، اور وہ اتنا گر جائے گا یہ تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے. وہ ہم سے ملا بھی تو اس کے پیچھے اس نے بہت خوفناک اور خطرناک منصوبہ بنا رکھا تھا. اس نے برسوں پرانی دشمنی یوں نکالی کہ سمیرا پر گندے عملیات کروا کر اپنے موکلوں کے ذریعے اس کو جنات کے قابض کروا دیا، اور پھر تیرے لیے اپنی بیٹی کا پیغام دے دیا. سمیرا کی حالت اتنی خراب تھی کہ ہم نے اس کا رشتہ توڑ کر سنجیدہ سے تیری شادی طے کر دی. سمیرا کے باپ نے اس کی بگڑتی حالت دیکھی تو شہر سے کسی عامل کو بلوا کر عمل کروایا تو پتہ یہ چلا کہ یہ کسی نے گندا عمل کروا کر اس پر موکل بھیجوائے ہیں تاکہ اس بچی کی شادی نہ ہو سکے. اور 2 دن پہلے غفور پرانے مندر کے پاس بیٹھا اپنی بیٹی کے ساتھ آخری عملیات کر رہا تھا کہ وہ عامل صاحب وہاں پہنچ گئے. تیری خالہ خالو اور گاؤں کے اور لوگ بھی ساتھ تھے، میں بھی ان کے ساتھ ہی تھا. وہاں پر عامل صاحب اور غفور کا ٹکراؤ ہو گیا، اور عامل صاحب نے اس کا چلے کا عمل ختم ہونے سے پہلے ہی اس کو اٹھا دیا. کیونکہ وہ شیطان جنات کے ذریعے عملیات کر رہا تھا، اس لیے وہ شیطانی عمل پورا نہ ہونے کی وجہ سے سارا کا سارا عمل ان دونوں باپ بیٹی پر الٹا ہو گیا. سب نے دیکھا کہ اسی وقت غفور اور اس کی بیٹی سنجیدہ تڑپ تڑپ کر خون کی الٹیاں کر کر کے مر گئے. ہم نے سوچا تو آئے گا تو تب ہی تجھے سچائی بتائیں گے. اف، ماں باپ کی یہ باتیں سن کر میں تو سر تھام کر بیٹھ گیا. مطلب غفور چاچا اور سنجیدہ کی روح بھٹک رہی تھی، ان کو سکون نہیں ملا تھا، اور ملتا بھی کیسے، کیونکہ ایسے لوگوں کا جو کہ شیطانی عملیات کرتے ہیں ان کا انجام تو یہی ہوتا ہے. میں نے سوچ لیا کہ شادی کے بعد اماں بابا اور سمیرا کو لے کر شہر ہی چلا جاؤں گا. اصل بات میں جان بوجھ کر اپنے اماں بابا سے چھپا گیا تھا، کیونکہ اماں نے کہا تھا کہ آج پھر شہر سے وہ بزرگ آئیں گے اور ہم سب کے لیے حفاظت کے تعویذ لائیں گے. مجھے تو سچی بات ہے ان تعویذات سے زیادہ اپنے اللہ پر بھروسہ ہے کہ وہی ہے جو مارنے والے سے بہت بڑا ہے. مجھے اس نے ہی بچایا ہے اور اس کے کلام پاک نے ہی میری حفاظت کی، ورنہ اب وہ گاؤں والا مندر تو چاچا غفور اور سنجیدہ نے اپنی گندی آتماؤں سے آباد کر ہی لیا تھا.